की मक्खियां उन फलों, सब्जियों, बीजों और मेवों की पैदावार में 70% किरदार अदा करती हैं, जिन्हें हम रोजाना इस्तेमाल करते हैं। हर रोज तकरीबन 2700 लोग दिल की बीमारियों से मरते हैं। बेहतरीन मशवरा वही लोग देते हैं जिन्होंने जिंदगी में बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना किया हो। आप जितना ज्यादा सोचेंगे, आपका दिमाग उतना ही ज्यादा ऑक्सीजन आपके खून से इस्तेमाल करेगा। डिप्रेशन की वजह से जिस्म में बहुत सी तब्दीलियां वाक़या होती हैं। इंसानी हड्डियां स्टील से ज्यादा मजबूत होती हैं। विटामिन B12 या B12 एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो सिर्फ गोश्त से हासिल होता है। रिसर्च से साबित हुआ है कि विटामिन B12 की कमी हड्डियों के कमजोर होने का सबब बनती है। स्ट्रॉबेरी बीनाई को बेहतर बनाने में मदद करती है और कैंसर के खतरे को कम करती है। 6 माह तक हफ्ते में 3 दिन कम से कम 20 मिनट की वर्जिश करने से आपकी खुशी में 10-20% इजाफा होता है। आपकी उम्र जितनी ज्यादा होगी, आपको उतनी ही कम नींद की जरूरत होगी। जब खवातीन आपसे अपने मसाइल के बारे में बात करती हैं, तो वो हल तलाश नहीं कर रही होती, वो सिर्फ ये चाहती हैं कि कोई उन्हें सुने। डिप्रेशन की 4 इलामात। नंबर 1, मूड में तब्दीली। नंबर 2, यादाश्त और सोच में तब्दीली। नंबर 3, जिस्मानी तब्दीली। नंबर 4, रवैये में तब्दीली। अगर कोई शख्स आपसे बात करते हुए बार बार घड़ी देखे, तो इसका मतलब है कि उसे जाने की जल्दी है और वो मजीद आपसे बात करने में दिलचस्पी नहीं रखता। जब आप लंबे अरसे तक परेशानी में रहते हैं, तो आपके दिमाग का साइज तब्दील हो जाता है। अगर आप किसी को कायल करना चाहते हैं, तो यकीनी बनाएं कि वो बैठे हों और आप खड़े हों। इससे वो आप पर जल्दी यकीन करेंगे। मसरूफियत में लोग ज्यादा खुश होते हैं, क्योंकि तब वो किसी मनफी सोच में मुब्तला नहीं होते। इंसानी दांत शार्क के दांतों की तरह मजबूत होते हैं। चहलकदमी दिमाग को तेज करती है। जो लोग अच्छी ड्रेसिंग करते हैं, उनकी जॉब और तरक्की के चांसेस ज्यादा होते हैं। चार्जिंग के दौरान मोबाइल इस्तेमाल करने से बैटरी को नुकसान पहुंचता है। झूठ बोलने की 8 आम इलामात दर्ज झैल हैं। नंबर 1, मुंह को ढांपना। नंबर 2, नाक को छूना। नंबर 3, सर हिलाना। नंबर 4, आंखें रगड़ना। नंबर 5, कान पकड़ना। नंबर 6, गर्दन खुरचना। नंबर 7, कॉलर खींचना। नंबर 8, मुंह में उंगली डालना। जो लोग शादी करते हैं, वो उन लोगों के मुकाबले में लंबी और सेहतमंद जिंदगी गुजारते हैं जो शादी नहीं करते। जो लोग दूसरों को खुश करने की कोशिश में मसरूफ रहते हैं, वो तन्हा रह जाते हैं, क्योंकि वो अपनी खुशी को नजरअंदाज कर देते हैं। जब जिस्म में ऑक्सीजन की सप्लाई बंद हो जाए, तो इंसानी दिमाग 3 से 6 मिनट तक जिंदा रह सकता है। जिस शख्स से आपको तवज्जो, प्यार और मोहब्बत की भीख मांगनी पड़े, वो आपके लिए सही नहीं है। एक अच्छा शख्स आपको ये चीजें आसानी से देता है, क्योंकि वो आपसे प्यार करता है।
کپڑوں کا آپ کی شخصیت پر گہرا اثر ہوتا ہے۔ ایک شخص جس طرح ریسٹورنٹ کے سٹاف کے ساتھ پیش آتا ہے، اس سے آپ اس کی نیچر کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ انسانی جسم میں موجود آکسیجن کا 20% دماغ استعمال کرتا ہے۔ اگر جسم کا کوئی حصہ سن ہو جائے تو سر ہلانے سے وہ دوبارہ ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ ہم ان لوگوں کو اہمیت دیتے ہیں جو ہمیں نظر انداز کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو نظر انداز کرتے ہیں جو ہماری توجہ چاہتے ہیں۔ ایک نارمل انسان 7 منٹ میں سو جاتا ہے۔ دل انسانی جسم کا وہ واحد آرگن ہے جو کبھی نہیں تھکتا۔ ایک نارمل انسان اپنی زندگی کے تقریباً 25 سال سونے میں گزارتا ہے۔ کاٹنے والے مچھر صرف مادہ مچھر ہیں۔ پاکستان کا ایک شہر سیالکوٹ دنیا کی آدھی فٹ بالز تیار کرتا ہے۔ تنہائی انسان کو کمزور کرتی ہے، اس لیے دوست بنائیں اور مضبوط رہیں۔ پہلا کمپیوٹر 1940 کی دہائی میں ایجاد ہوا۔ اگر آپ کو مشکل سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہو تو کھلی فضا میں سانس لیں، چہل قدمی کریں۔ ورزش انسان کے موڈ اور تخلیقی صلاحیتوں کو بہتر کرتی ہے۔ دنیا کے سب سے پہلے کیمرے کو تصویر لینے میں 8 گھنٹے لگے۔ کسی بات پر غصہ کرنے اور کوئی بھی رد عمل ظاہر کرنے سے پہلے 24 گھنٹے تک انتظار کریں۔ اگر اتنے وقت کے بعد اس بات نے آپ کو پریشان نہیں کیا تو شاید یہ اتنی بڑی بات نہیں کہ اس پر غصہ کیا جائے۔ آپ کا کمرہ جتنا ٹھنڈا ہوگا، سونا اتنا ہی آسان ہوگا۔ دنیا کا سب سے پرسکون کمرہ اتنا پرسکون ہے کہ کوئی بھی 45 منٹ سے زیادہ اس کمرے میں نہیں رہ سکا۔ اچھی نیند لینے والے کم کیلوریز کھاتے ہیں۔ چیونگم انسان کی توجہ کو بڑھاتی ہے، موڈ کو بہتر کرتی ہے، بے چینی اور پریشانی کو کم کرتی ہے۔ ہمیشہ اس راستے کا انتخاب کریں جو مشکلات سے بھرا ہو، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو آپ کو آگے بڑھنے میں مدد کرے گا۔ دوسرے لوگوں کا پیچھا نہ کریں، محنت کریں اور خود کامیاب بنیں۔ ان 2 اصولوں پر عمل کرنے سے اچھے لوگ خود آپ کی زندگی میں آئیں گے۔ ایک گلاس گرم دودھ سے آپ کو نیند آنے میں مدد ملتی ہے۔ لوگ آپ کی پہلی اور آخری بات ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، اس لیے اپنا اچھا تاثر قائم کریں اور اچھی بات پر اختتام کریں۔ جو لوگ اچھا پرفیوم استعمال کرتے ہیں وہ زیادہ پر اعتماد ہوتے ہیں اور پرکشش نظر آتے ہیں، چاہے دوسرے ان کے پرفیوم کو نہ سونگھ سکیں۔ کچھ نیا سیکھنے کے بعد فوراً سو جانا آپ کی یاد رکھنے کی صلاحیت کو بہتر بناتا ہے۔